नामा में से अयूब नबी की किताब उसका पहला बाब। शैतान अयूब को आजमाता है। ओस की सरजमीन में अयूब नाम एक शख्स था। वो शख्स कामिल और रास्तबाज था और खुदा से डरता और बदी से दूर रहता था। उसके यहाँ 7 बेटे और 3 बेटियां पैदा हुईं। उसके पास 7,000 भेड़ें और 3,000 ऊंट और 500 जोड़ी बैल और 500 गधियां और बहुत से नौकर चाकर थे। ऐसा कि अहले मशरिक में वो सबसे बड़ा आदमी था। उसके बेटे एक दूसरे के घर जाया करते थे और एक अपने दिन पर ज़ियाफत करता था और अपने साथ खाने पीने को अपनी तीनों बहनों को बुलवा भेजते थे। और जब उनकी ज़ियाफत के दिन पूरे हो जाते तो अयूब उन्हें बुलवा कर पाक करता और सुबह को सवेरे उठकर उन सबों के शुमार के मुआफिक सोख्तनी कुर्बानियां चढ़ाता था, क्योंकि अयूब कहता था कि शायद मेरे बेटों ने कुछ खता की हो और अपने दिल में खुदा की तकफीर की हो। अयूब हमेशा ऐसा ही किया करता था। और एक दिन खुदा के बेटे आए कि खुदावंद के हुजूर हाजिर हों, और उनके दरमियान शैतान भी आया। और खुदावंद ने शैतान से पूछा कि तू कहाँ से आता है? शैतान ने खुदावंद को जवाब दिया कि ज़मीन पर इधर उधर घूमता फिरता और उसमें सैर करता हुआ आया हूं। खुदावंद ने शैतान से कहा, क्या तूने मेरे बंदा अयूब के हाल पर भी कभी गौर किया? क्योंकि ज़मीन पर उसकी तरह कामिल और रास्तबाज आदमी जो खुदा से डरता और बदी से दूर रहता हो कोई नहीं। शैतान ने खुदावंद को जवाब दिया, क्या अयूब यूं ही खुदा से डरता है? क्या तूने उसके और उसके घर के गिर्द और जो कुछ उसका है उस सब के गिर्द चारों तरफ बाड़ नहीं बनाई है? तूने उसके हाथ के काम में बरकत बख्शी है और उसके गले मुल्क में बढ़ गए हैं। पर तू जरा अपना हाथ बढ़ाकर जो कुछ उसका है उसे छू ही दे, तो क्या वो तेरे मुंह पर तेरी तकफीर ना करेगा? खुदावंद ने शैतान से कहा, देख, उसका सब कुछ तेरे इख्तियार में है, सिर्फ उसको हाथ ना लगाना। तब शैतान खुदावंद के सामने से चला गया। अयूब के बच्चे, हलाक और दौलत बर्बाद हो जाती है। एक दिन जब उसके बेटे और बेटियां अपने बड़े भाई के घर में खाना खा रहे और मैनोशी कर रहे थे, तो एक कासिद ने अयूब के पास आकर कहा कि बैल हल में जुते थे और गधे उनके पास चर रहे थे कि सबा के लोग उस पर टूट पड़े और उन्हें ले गए और नौकरों को तेख किया, और फकत मैं ही अकेला बच निकला कि तुझे खबर दूं। वह अभी ये कह ही रहा था कि एक और भी आकर कहने लगा कि खुदा की आग आसमान से नाजिल हुई और भेड़ों और नौकरों को जलाकर भस्म कर दिया, और फकत मैं ही अकेला बच निकला कि तुझे खबर दूं। वह अभी ये कह ही रहा था कि एक और भी आकर कहने लगा कि कसदी 3 गोल होकर ऊंटों पर आ गिरे और उन्हें ले गए और नौकरों को तेख किया, और फकत मैं ही अकेला बच निकला कि तुझे खबर दूं। वो अभी ये कह ही रहा था कि एक और भी आकर कहने लगा कि तेरे बेटे बेटियां अपने बड़े भाई के घर में खाना खा रहे और मैनोशी कर रहे थे, और देख, बेअबान से एक बड़ी आंधी चली और उस घर के चारों कोनों पर ऐसे जोर से टकराई कि वो उन जवानों पर गिर पड़ा और वो मर गए, और फकत मैं ही अकेला बच निकला कि तुझे खबर दूं। तब अयूब ने उठकर अपना पैराहन चाक किया और सर मुंडाया और जमीन पर गिर कर सजदा किया और कहा, नंगा मैं अपनी माँ के पेट से निकला और नंगा ही वापस जाऊंगा। खुदावंद ने दिया और खुदावंद ने ले लिया, खुदावंद का नाम मुबारक हो। इन सब बातों में अयूब ने ना तो गुनाह किया और ना खुदा पर बेजा काम का ऐब लगाया। आमीन और आमीन। अहदनामा में से अयूब नबी की किताब उसका दूसरा बाब। शैतान अयूब को दोबारा आजमाता है। फिर एक दिन खुदा के बेटे आए कि खुदावंद के हुजूर हाजिर हों, और शैतान भी उनके दरमियान आया कि खुदावंद के आगे हाजिर हो। और खुदावंद ने शैतान से पूछा कि तू कहाँ से आता है? शैतान ने खुदावंद को जवाब दिया कि ज़मीन पर इधर उधर घूमता फिरता और उसमें सैर करता हुआ आया हूँ। खुदावंद ने शैतान से कहा, क्या तूने मेरे बंदा अयूब के हाल पर भी कुछ गौर किया? क्योंकि ज़मीन पर उसकी तरह कामिल और रास्तबाज आदमी जो खुदा से डरता और बदी से दूर रहता हो कोई नहीं। और गो तूने मुझको उभारा कि मैं बेसबब उसे हलाक करूं, तो भी वो अपनी रास्ती पर कायम है। शैतान ने खुदावंद को जवाब दिया कि खाल के बदले खाल,
بلکہ انسان اپنا سارا مال اپنی جان کے لیے دے ڈالے گا، اب فقط اپنا ہاتھ بڑھا کر اس کی ہڈی اور اس کے گوشت کو چھو دے تو وہ تیرے منہ پر تیری تکفیر کرے گا۔ خداوند نے شیطان سے کہا کہ دیکھ، وہ تیرے اختیار میں ہے، فقط اس کی جان محفوظ رہے۔ تب شیطان خداوند کے سامنے سے چلا گیا اور ایوب کو تلوے سے چاند تک دردناک پھوڑوں سے دکھ دیا، اور وہ اپنے کو کھجانے کے لیے ایک ٹھیکرا لے کر راکھ پر بیٹھ گیا۔ تب اس کی بیوی اس سے کہنے لگی کہ کیا تو اب بھی اپنی راستی پر قائم رہے گا؟ خدا کی تکفیر کر اور مر جا۔ پر اس نے اس سے کہا کہ تو نادان عورتوں کسی باتیں کرتی ہے، کیا ہم خدا کے ہاتھ سے دکھ پائیں اور دکھ نہ پائیں؟ ان سب باتوں میں ایوب نے اپنے لبوں سے خطا نہ کی۔ ایوب کے دوست آتے ہیں۔ جب ایوب کے 3 دوستوں تیمانی، الیفز اور سوخی بلدد اور نعماتی زوفر نے اس ساری آفت کا حال جو اس پر آئی تھی سنا تو وہ اپنی اپنی جگہ سے چلے، اور انہوں نے آپس میں عہد کیا کہ جا کر اس کے ساتھ روئیں اور اسے تسلی دیں۔ اور جب انہوں نے دور سے نگاہ کی اور اسے نہ پہچانا تو وہ چلا چلا کر رونے لگے، اور ہر ایک نے اپنا پیرہن چاک کیا اور اپنے سر کے اوپر آسمان کی طرف دھول اڑائی، اور وہ 7 دن اور 7 رات اس کے ساتھ زمین پر بیٹھے رہے، اور کسی نے اس سے ایک بات نہ کہی، کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ اس کا غم بہت بڑا ہے۔ آمین اور آمین۔ پرانے عہد نامہ میں سے ایوب نبی کی کتاب، اس کا 3 باب۔ ایوب خدا سے شکایت کرتا ہے۔ اس کے بعد ایوب نے اپنا منہ کھول کر اپنے جنم دن پر لعنت کی، اور ایوب کہنے لگا، نابود ہو وہ دن جس میں میں پیدا ہوا، اور وہ رات بھی جس میں کہا گیا کہ دیکھو بیٹا ہوا۔ وہ دن اندھیرا ہو جائے اور خدا اس سے اس کا لحاظ نہ کرے اور نہ اس پر روشنی پڑے۔ اندھیرا اور موت کا سایہ اس پر قابض ہوں، بدلی اس پر چھائی رہے، اور دن کو تاریک کر دینے والی چیزیں اسے دہشت زدہ کریں۔ گہری تاریکی اس رات کو دبوچ لے، وہ سال کے دنوں کے درمیان خوشی نہ کرنے پائے اور نہ مہینوں کے شمار میں آئے۔ وہ رات بانجھ ہو جائے، اس میں خوشی کی کوئی صدا نہ آئے۔ دن پر لعنت کرنے والے اس پر لعنت کریں، اور وہ بھی جو اژدہا کو چھیڑنے کو تیار ہیں۔ اس کی شام کے تارے تاریک ہو جائیں، وہ روشنی کی راہ دیکھے جبکہ وہ ہے نہیں، اور نہ وہ صبح کی پلکوں کو دیکھے، کیونکہ اس نے میری ماں کے رحم کے دروازوں کو بند نہ کیا اور دکھ کو میری آنکھوں سے چھپا نہ رکھا۔ میں رحم ہی میں کیوں نہ مر گیا، میں نے پیٹ سے نکلتے ہی جان کیوں نہ دے دی۔ مجھے قبول کرنے کو گھٹنے کیوں تھے اور چھاتیاں کہ میں ان سے پیوں، نہیں تو اس وقت میں پڑا ہوتا اور بے خبر رہتا، میں سو جاتا تب مجھے آرام ملتا۔ زمین کے بادشاہوں اور مشیروں کے ساتھ جنہوں نے اپنے لیے مقبرے بنائے، یا ان شہزادوں کے ساتھ ہوتا جن کے پاس سونا تھا، جنہوں نے اپنے گھر چاندی سے بھر لیے تھے، یا پوشیدہ اسقاط حمل کی مانند میں وجود میں نہ آتا، یا ان بچوں کی مانند جنہوں نے روشنی ہی نہ دیکھی۔ وہاں شریر فساد سے باز آتے ہیں اور تھکے ماندے راحت پاتے ہیں۔ وہاں قیدی مل کر آرام کرتے ہیں اور داروغہ کی آواز سننے میں نہیں آتی۔ چھوٹے اور بڑے دونوں وہی ہیں، اور نوکر اپنے آقا سے آزاد ہے۔ دکھیارے کو روشنی اور تلخ جان کو زندگی کیوں ملتی ہے؟ جو موت کی راہ دیکھتے ہیں پر وہ آتی نہیں، اور جو چھپے خزانوں سے زیادہ اس کے جویان ہیں، جو نہایت شادمان اور خوش ہوتے ہیں جب قبر کو پا لیتے ہیں۔ ایسے آدمی کو روشنی کیوں نہیں ملتی جس کی راہ چھپی ہے اور جسے خدا نے ہر طرف سے بند کر دیا ہے؟ کیونکہ میرے کھانے کی جگہ میری آہیں ہیں اور میرا کراہنا پانی کی طرح جاری ہے۔ کیونکہ جس بات سے میں ڈرتا ہوں وہی مجھ پر آتی ہے، اور جس بات کا مجھے خوف ہوتا ہے وہی مجھ پر گزرتی ہے۔ کیونکہ مجھے نہ چین ہے نہ آرام، مجھے کل پڑتی ہے بلکہ مصیبت ہی آتی ہے۔ آمین اور آمین۔
عہد نامہ میں سے ایوب نبی کی کتاب اس کا 4 باب، پہلا مکالمہ۔ تب تیمانی الیفز کہنے لگا، اگر کوئی تجھ سے بات چیت کرنے کی کوشش کرے تو کیا تو رنجیدہ ہوگا؟ پر بولے بغیر کون رہ سکتا ہے؟ دیکھ تو نے بہتوں کو سکھایا اور کمزور ہاتھوں کو مضبوط کیا، تیری باتوں نے گرتے ہوں کو سنبھالا اور تو نے لڑکھڑاتے گھٹنوں کو پائیدار کیا۔ پر اب تو تجھی پر آ پڑی، تو بے دل ہوا جاتا ہے، اس نے تجھے چھوا اور تو گھبرا اٹھا۔ کیا تیری خدا ترسی ہی تیرا بھروسہ نہیں؟ کیا تیری راہوں کی راستی تیری امید نہیں؟ کیا تجھے یاد ہے کہ کبھی کوئی معصوم بھی ہلاک ہوا ہے یا کہیں راست باز بھی کاٹ ڈالے گئے؟ میرے دیکھنے میں تو جو گناہ کو جوتتے اور دکھ بوتے ہیں وہی اس کو کاٹتے ہیں۔ وہ خدا کے دم سے ہلاک ہوتے اور اس کے غضب کے جھونکے سے بھسم ہوتے ہیں۔ ببر کی گرج اور خون خوار ببر کی داڑھ اور ببر کے بچوں کے مانند کے دانت، یہ سب توڑے جاتے ہیں۔ شکار نہ پانے سے بڈھا ببر ہلاک ہوتا اور شیرنی کے بچے تتر بتر ہو جاتے ہیں۔ ایک بات چپکے سے میرے پاس پہنچائی گئی، اس کی بھنک میرے کان میں پڑی۔ رات کی رویتوں کے خیالوں کے درمیان جب لوگوں کو گہری نیند آتی ہے، مجھے خوف اور کپ کپی نے ایسا پکڑا کہ میری سب ہڈیوں کو ہلا ڈالا۔ تب ایک روح میرے سامنے سے گزری اور میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ چپ چاپ کھڑی ہو گئی پر میں اس کی شکل پہچان نہ سکا۔ ایک صورت میری آنکھوں کے سامنے تھی اور سناٹا تھا۔ پھر میں نے ایک آواز سنی کہ کیا فانی انسان خدا سے زیادہ عادل ہوگا؟ کیا آدمی اپنے خالق سے زیادہ پاک ٹھہرے گا؟ دیکھ، اسے اپنے خادموں کا اعتبار نہیں اور وہ اپنے فرشتوں پر حماقت کو عائد کرتا ہے۔ پھر بھلا ان کی کیا حقیقت ہے جو مٹی کے مکانوں میں رہتے ہیں، جن کی بنیاد خاک میں ہے اور جو پتنگے سے بھی جلدی پس جاتے ہیں؟ وہ صبح سے شام تک ہلاک ہوتے ہیں، وہ ہمیشہ کے لیے فنا ہو جاتے ہیں اور کوئی ان کا خیال بھی نہیں کرتا۔ کیا ان کے ڈیرے کی ڈوری ان کے اندر ہی اندر توڑی نہیں جاتی؟ وہ مرتے ہیں اور یہ بھی بغیر دانائی کے۔ آمین اور آمین۔ پرانے عہد نامہ میں سے ایوب نبی کی کتاب اس کا 5واں باب۔ ذرا پکار، کیا کوئی ہے جو تجھے جواب دے گا؟ اور مقدسوں میں سے تو کس کی طرف پھرے گا؟ کیونکہ کوڑنا بے وقوف کو مار ڈالتا ہے اور جلن احمق کی جان لے لیتی ہے۔ میں نے بے وقوف کو جڑ پکڑتے دیکھا ہے، پر ناگہان اس کے مسکن پر لعنت کی۔ اس کے بال بچے سلامتی سے دور ہیں، وہ پھاٹک ہی پر کچلے جاتے ہیں اور کوئی نہیں جو انہیں چھڑائے۔ بھوکھا اس کی فصل کو کھاتا ہے، بلکہ اسے کانٹوں میں سے بھی نکال لیتا ہے، اور پیاسا اس کے مال کو نگل جاتا ہے۔ کیونکہ مصیبت مٹی میں سے نہیں اگتی، نہ دکھ زمین میں سے نکلتا ہے۔ پر جیسے چنگاریاں اوپر ہی کو اڑتی ہیں، ویسے ہی انسان دکھ کے لیے پیدا ہوا ہے۔ لیکن میں تو خدا کا ہی طالب رہوں گا اور اپنے معاملہ خدا ہی پر چھوڑوں گا، جو ایسے بڑے بڑے کام جو دریافت نہیں ہو سکتے اور بے شمار عجیب کام کرتا ہے۔ وہی زمین پر میਂہ برساتا اور کھیتوں میں پانی بھیجتا ہے۔ اسی طرح وہ فروتنوں کو اونچی جگہ پر بٹھاتا ہے اور ماتم کرنے والے سلامتی کی سرفرازی پاتے ہیں۔ وہ عیاروں کی تدبیروں کو باطل کر دیتا ہے، یہاں تک کہ ان کے ہاتھ ان کے مقصود کو پورا نہیں کر سکتے۔ وہ ہوشیاروں کو انہی کی چالاکیوں میں پھنساتا ہے اور ٹیڑے لوگوں کی مشورت جلد جاتی رہتی ہے۔ انہیں دن دہاڑے اندھیرے سے پالا پڑتا ہے اور وہ دوپہر کے وقت اپنے ایسے ٹٹولتے پھرتے ہیں جیسے رات کو، لیکن مفلس کو ان کے منہ کی تلوار اور زبردست کے ہاتھ سے وہ بچا لیتا ہے۔ سو مسکین کو امید رہتی ہے اور بدکاری اپنا منہ بند کر لیتی ہے۔ دیکھ، وہ آدمی جسے خدا تنبیہ کرتا خوش قسمت ہے، اس لیے قادر مطلق کی تادیب کو حقیر نہ جان، کیونکہ وہی مجروح کرتا اور پٹی باندھتا ہے، وہی زخمی کرتا ہے اور اسی کے ہاتھ چنگا کرتے ہیں۔ وہ تجھے 6 مصیبتوں سے چھڑائے گا، بلکہ 7 میں بھی کوئی آفت تجھے نہ چھونے پائے گی۔
کال میں وہ تجھ کو موت سے بچائے گا اور لڑائی میں تلوار کی دھار سے۔ تو زبان کے کوڑے سے محفوظ رکھا جائے گا، اور جب ہلاکت آئے گی تو تجھے ڈر نہیں لگے گا۔ تو ہلاکت اور خوشحالی پر ہنسے گا، اور زمین کے درندوں سے تجھے کچھ خوف نہ ہوگا۔ میدان کے پتھروں کے ساتھ تیرا ایکا ہوگا، اور جنگلی درندے تجھ سے میل رکھیں گے، اور تو جانے گا کہ تیرا ڈیرا محفوظ ہے، اور تو اپنے مسکن میں جائے گا اور کوئی چیز غائب نہ پائے گا۔ تجھے یہ بھی معلوم ہوگا کہ تیری نسل بڑی اور تیری اولاد زمین کی گھاس کی مانند برومند ہوگی۔ تو پوری عمر میں اپنی قبر میں جائے گا، جیسے اناج کے پولے اپنے وقت پر جمع کیے جاتے ہیں۔ دیکھ، ہم نے اس کی تحقیق کی اور یہ بات یوں ہی ہے، اسے سن لے اور اپنے فائدہ کے لیے اسے یاد رکھ۔ آمین اور آمین۔ پرانے عہد نامہ میں سے ایوب نبی کی کتاب، اس کا 6واں باب۔ تب ایوب نے جواب دیا، کاش کہ میرا کڑنا تولا جاتا اور میری ساری مصیبت ترازو میں رکھی جاتی تو وہ سمندر کی ریت سے بھی بھاری اترتی۔ اسی لیے میری باتیں بے تعاملی کی ہیں، کیونکہ قادر مطلق کے تیر میرے اندر لگے ہوئے ہیں، میری روح انہی کے زہر کو پی رہی ہے۔ خدا کی ڈراؤنی باتیں میرے خلاف صف باندھے ہوئے ہیں۔ کیا جنگلی گدھا اس وقت بھی رینگتا ہے جب اسے گھاس مل جاتی ہے، یا کیا بیل چارہ پا کر دکارتا ہے؟ کیا پھیکی چیز بے نمک کھائی جا سکتی ہے، یا کیا انڈے کی سفیدی میں کوئی مزہ ہے؟ میری روح کو ان کے چھونے سے بھی انکار ہے، وہ میرے لیے مکروہ غذا ہیں۔ کاش کہ میری درخواست منظور ہوتی اور خدا مجھے وہ چیز بخشتا جس کی مجھے آرزو ہے، یعنی خدا کو یہی منظور ہوتا کہ مجھے کچل ڈالے اور اپنا ہاتھ چلا کر مجھے کاٹ ڈالے تو مجھے تسلی ہوتی، بلکہ میں اس اٹل درد میں بھی شادمان رہتا، کیونکہ میں نے اس قدوس کی باتوں کا انکار نہیں کیا۔ میری طاقت ہی کیا ہے جو میں ٹھہرا رہوں، اور میرا انجام ہی کیا ہے جو میں صبر کروں؟ کیا میری طاقت پتھروں کی طاقت ہے، یا میرا جسم پیتل کا ہے؟ کیا بات یہی نہیں کہ میں بے بس ہوں اور کام کرنے کی قوت مجھ سے جاتی رہی ہے؟ اس پر جو بے دل ہونے کو ہے، اس کے دوست کی طرف سے مہربانی ہونی چاہیے، کیونکہ اس پر بھی جو قادر مطلق کا خوف چھوڑ دیتا ہے۔ میرے بھائیوں نے نالے کی طرح دغا کی، ان وادیوں کے نالوں کی طرح جو سوکھ جاتے ہیں، جو یخ کے سبب سے کالے ہیں اور جن میں برف چھپی ہے۔ جس وقت وہ گرم ہوتے ہیں تو غائب ہو جاتے ہیں، اور جب گرمی پڑتی ہے تو اپنی جگہ سے اڑ جاتے ہیں۔ قافلے اپنے راستہ سے مڑ جاتے ہیں اور بیابان میں جا کر ہلاک ہو جاتے ہیں۔ تیما کے قافلے دیکھتے رہے، سبا کے کارواں ان کے انتظار میں رہے۔ وہ شرمندہ ہوئے کیونکہ انہوں نے امید کی تھی، وہ وہاں آئے اور پشیمان ہوئے۔ سو تمہاری بھی کوئی حقیقت نہیں، تم ڈراؤنی چیز دیکھ کر ڈر جاتے ہو۔ کیا میں نے کہا کچھ مجھے دو، یا اپنے مال میں سے میرے لیے رشوت دو، یا مخالف کے ہاتھ سے مجھے بچاؤ، یا ظالموں کے ہاتھ سے مجھے چھڑاؤ؟ مجھے سمجھاؤ اور میں خاموش رہوں گا، اور مجھے سمجھاؤ کہ میں کس بات میں چوکا۔ راستی کی باتیں کیسی مؤثر ہوتی ہیں، پر تمہاری دلیل کس بات کی تردید کرتی ہے؟ کیا تم اس خیال میں ہو کہ لفظوں کی تردید کرو، اس لیے کہ مایوس کی باتیں ہوا کی طرح ہوتی ہیں؟ ہاں، تم تو یتیموں پر کرا ڈالنے والے اور اپنے دوست کو سوداگری کا مال بنانے والے ہو۔ اس لیے ذرا میری طرف نگاہ کرو، کیونکہ تمہارے منہ پر میں ہرگز جھوٹ نہ بولوں گا۔ میں تمہاری منت کرتا ہوں، باز آؤ، بے انصافی نہ کرو۔ ہاں، باز آؤ، میں حق پر ہوں۔ کیا میری زبان پر بے انصافی ہے؟ کیا فتنہ انگیزی کی باتوں کے پہچاننے کا مجھے شعور نہیں؟ آمین اور آمین۔ پرانے عہد نامہ میں سے ایوب نبی کی کتاب، اس کا 7واں باب۔ کیا انسان کے لیے زمین پر جنگ و جدل نہیں؟
اور کیا उसके दिन मजदूर के से नहीं होते। जैसे नौकर साया की बड़ी आरजू करता है और मजदूर अपनी उजरत का मुंतज़िर रहता है, वैसे ही मैं बुतलान के महीनों का मालिक बनाया गया हूँ और मुसीबत की रातें मेरे लिए ठहराई गई हैं। जब मैं लेटता हूँ तो कहता हूँ कब उठूँगा, पर रात लंबी होती है और दिन निकलने तक इधर उधर करवटें बदलता रहता हूँ। मेरा जिस्म कीड़ों और मिट्टी के ढीलों से ढका है, मेरी खाल सिमटती और फिर नासूर हो जाती है। मेरे दिन जुलाहे की ढरकी से भी तेज़ रफ्तार हैं और बग़ैर उम्मीद के गुजर जाते हैं। आह, याद करके मेरी ज़िंदगी हवा है और मेरी आँख खुशी को फिर ना देखेगी। जो मुझे अब देखता है उसकी आँख मुझे फिर ना देखेगी। तेरी आँखें तो मुझ पर होंगी पर मैं ना हूँगा। जैसे बादल फटकर गायब हो जाता है, वैसे ही वो जो कब्र में उतरता है फिर कभी ऊपर नहीं आता। वो अपने घर को फिर ना लौटेगा, ना उसकी जगह उसे फिर पहचानेगी। इसलिए मैं अपना मुंह बंद नहीं रखूँगा, मैं अपनी रूह की तलखी में बोलता जाऊँगा। मैं अपनी जान के अजाब में शिकवा करूँगा। क्या मैं समंदर हूँ या मगरमच्छ जो तू मुझ पर पहरा बिठाता है। जब मैं कहता हूँ मेरा बिस्तर मुझे आराम पहुँचाएगा, मेरा बिछोना मेरे गम को हल्का करेगा, तो तू ख्वाबों से मुझे डराता और रोयतों से मुझे सहमा देता है। यहाँ तक कि मेरी जान फांसी और मौत को मेरी इन हड्डियों पर तरजीह देती है। मुझे अपनी जान से नफरत है, मैं हमेशा तक जिंदा रहना नहीं चाहता। मुझे छोड़ दे क्योंकि मेरे दिन बुतलान हैं। इंसान की बिसात ही क्या है जो तू उसे सरफराज करे और अपना दिल उस पर लगाए और हर सुबह उसकी खबर ले और हर लम्हा उसे आजमाए। तू कब तक अपनी निगाह में मेरी तरफ से नहीं हटाएगा और मुझे इतनी भी मोहलत ना देगा कि अपना थूक निगल लूँ। ऐ बनी आदम के नाज़िर, अगर मैंने गुनाह किया है तो तेरा क्या बिगाड़ता हूँ। तूने क्यों मुझे अपना निशाना बना लिया है, यहाँ तक कि मैं अपने आप पर बोझ हूँ। तू मेरा गुनाह क्यों नहीं मुआफ़ करता और मेरी बदकारी क्यों नहीं दूर कर देता। अब तो मैं मिट्टी में सो जाऊंगा और तू मुझे खूब ढूंढेगा पर मैं न हूँगा। आमीन और आमीन। पुराने अहदनामा में से अयूब नबी की किताब, उसका 8वां बाब। तब बलदल सूखी कहने लगा, तू कब तक ऐसे ही बकता रहेगा और तेरे मुंह की बातें कब तक आंधी की तरह होंगी। क्या खुदा बेइंसाफी करता है, क्या कादिर मुतक अदल का खून करता है। अगर तेरे फर्जंदों ने उसका गुनाह किया है और उसने उन्हें उन्हीं की खता के हवाला कर दिया, तो भी अगर तू खुदा को खूब ढूंढता और कादिर मुतक के हुजूर मिन्नत करता, तो अगर तू पाक दिल और रास्तबाज होता तो वो ज़रूर अब तेरे लिए बेदार हो जाता और तेरी रास्तबाजी के मस्कन को बरोमंद करता। और अगरचे तेरा आगाज छोटा सा था तो भी तेरा अंजाम बहुत बड़ा होता। ज़रा पिछले ज़माना के लोगों से पूछ और जो कुछ उनके बाप दादा ने तहकीक की है उस पर ध्यान कर, क्योंकि हम तो कल के हैं और कुछ नहीं जानते और हमारे दिन ज़मीन पर साया की मानंद हैं। क्या वो तुझे ना सिखाएंगे और ना बताएंगे और अपने दिल की बातें नहीं करेंगे। क्या नागर मूथा बगैर कीचड़ के उग सकता है, क्या सरकंडा बगैर पानी के बढ़ सकता है। जब वो हरा ही है और काटा भी नहीं गया तो भी पौधों से पहले सूख जाता है। ऐसी ही उन सब की राहें हैं जो खुदा को भूल जाती हैं। बेखुदा आदमी की उम्मीद टूट जाएगी, उसका एतमाद जाता रहेगा और उसका भरोसा मकड़ी का जाला है। वो अपने घर पर टेक लगाएगा लेकिन वो खड़ा ना रहेगा, वो उसे मजबूती से थामेगा पर वो कायम ना रहेगा। वो धूप पर पाकर हरा भरा हो जाता है और उसकी डालियां उसी के बाग में फैलती हैं। उसकी जड़ें ढेर में लिपटी हुई हैं। वो पत्थरों की जगह को देख लेता है। अगर वो अपनी जगह से नेस्त किया जाए तो वो उसका इनकार करके कहने लगेंगी कि मैंने तुझे देखा ही नहीं। देख, उसकी राह की खुशी इतनी ही है और मिट्टी में से दूसरे उग आएंगे। देख, खुदा कामिल आदमी को छोड़ ना देगा, ना वो बदकिरदारों को संभालेगा। वो अब भी तेरे मुंह को हंसी से भर देगा और तेरे लबों को ललकार की आवाज से। तेरे नफरत करने वाले शर्म का जामा पहनेंगे और शरीरों का डेरा कायम ना रहेगा। आमीन और आमीन।
पुराने अहदनामा में से अयूब नबी की किताब, उसका 9वां बाब। फिर अयूब ने जवाब दिया, दर हकीकत मैं जानता हूं कि बात यूं ही है, पर इंसान खुदा के हुजूर कैसे राज़बाज ठहरे। अगर वो उससे बहस करने को राजी भी हो तो ये 1000 बातों में से उसे एक का भी जवाब ना दे सकेगा। वो दिल का अक्लमंद और ताकत में जोरावर है, किसने जुर्रत करके उसका सामना किया और बरोमंद हुआ। वो पहाड़ों को हटा देता है और उन्हें पता भी नहीं लगता। वो अपने कहर में उन्हें उलट देता है। वो जमीन को उसकी जगह से हिला देता है और उसके सतून कांपने लगते हैं। वो आफताब को हुक्म करता है और वो तुलू नहीं होता और सितारों पर मोहर लगा देता है। वो आसमानों को अकेला तान देता है और समंदर की लहरों पर चलता है। उसने बुनातुल नाश और जब्बार और सुरैया और जनूब के बुर्जों को बनाया। वो बड़े बड़े काम जो दरियाफ्त नहीं हो सकते और बेशुमार अजायब करता है। देखो, वो मेरे पास से गुजरता पर मुझे दिखाई नहीं देता। वो आगे भी बढ़ जाता है पर मैं उसे नहीं देखता। देखो, वो शिकार पकड़ता है, कौन उसे रोक सकता है? कौन उससे कहेगा कि तू क्या करता है? खुदा अपने गजब को नहीं हटाएगा। रोहब के मददगार उसके नीचे झुक जाते हैं। फिर मेरी क्या हकीकत है कि मैं उसे जवाब दूं और उससे बहस करने को अपने लफ्ज छांट छांट कर निकालूं। उसे तो मैं अगर सादिक भी होता तो जवाब ना देता। मैं अपने मुखालिफ की मिन्नत करता। अगर वो मेरे पुकारने पर मुझे जवाब भी देता तो भी मैं यकीन न करता कि उसने मेरी आवाज़ सुनी। वो तूफान से मुझे तोड़ता है और बेसबब मेरे जख्मों को ज़्यादा करता है। वो मुझे दम नहीं लेने देता बल्कि मुझे तलखी से लबरेज करता है। अगर जोरावर की ताकत का जिक्र हो तो देखो वो है, और अगर इंसाफ का तो मेरे लिए वक्त कौन ठहराएगा। अगर मैं सादिक भी हूं तो भी मेरा ही मुंह मुझे मुल्जिम ठहराएगा। अगर मैं कामिल भी हूं तो भी ये मुझे कजरो साबित करेगा। मैं कामिल तो हूं पर मैं अपने आप को कुछ नहीं समझता। मैं अपनी जिंदगी को हकीर जानता हूं। ये सब एक ही बात है, इसलिए मैं कहता हूं कि वो कामिल और शरीर दोनों को हलाक कर देता है। अगर मरी नागहान हलाक करने लगे तो वो बेगुनाह की आजमाइश का मुज़ैका उड़ाता है। जमीन शरीरों को सपुर्द कर दी गई है, वो उसके हाकिमों के मुंह ढांक देता है। अगर वही नहीं तो और कौन है? मेरे दिन हरकारों से भी तेज रो हैं। वो उड़े चले जाते हैं और खुशी नहीं देखने पाते। वो तेज जहाज़ों की तरह निगल गए और उस उकाब की माने जो शिकार पर झपटता हो। अगर मैं कहूँ मैं अपना गम बुला दूंगा और उदासी को छोड़कर दिलशाद होऊंगा तो मैं अपने दुखों से डरता हूँ। मैं जानता हूँ कि तू मुझे बेगुनाह ना ठहराएगा, मैं तो मुल्जिम ठहरूंगा। फिर मैं अबस ज़हमत क्यों उठाऊं? क्या मैं अपने को बर्फ के पानी से धोऊं और अपने हाथ कितने ही साफ करूं तो भी तू मुझे खाई में गोता देगा और मेरे ही कपड़े मुझसे गिन खाएंगे, क्योंकि वो मेरी तरह आदमी नहीं। मैं उसे जवाब दूं, हम अदालत में बाहम हाजिर हों, हमारे दरमियान कोई सालिस नहीं जो हम दोनों पर अपना हाथ रखे। वो अपना आसा मुझसे हटा ले और उसकी डरावनी बात मुझे हिरासा ना करे, तब मैं कुछ कहूँगा और उससे डरने का नहीं, क्योंकि अपने आप में तो मैं ऐसा नहीं हूँ। आमीन और आमीन। अहदनामा में से अयूब नबी की किताब, उसका 10वां बाब। मेरी रूह मेरी जिंदगी से बेजार है। मैं अपना शिकवा खूब दिल खोल कर करूंगा। मैं अपने दिल की तलखी में बोलूंगा। मैं खुदा से कहूंगा मुझे मुल्जिम ना ठहरा। मुझे बता कि तू मुझसे क्यों झगड़ता है। क्या तुझे अच्छा लगता है कि अंधेर करे और अपने हाथों की बनाई हुई चीज को हकीर जाने और शरीरों की मशवरत को रोशन करे? क्या तेरी आंखें गोश्त की हैं या तू ऐसे देखता है जैसे आदमी देखता है? क्या तेरे दिन आदमी के दिन की तरह और तेरे साल इंसान के अयाम की मानद हैं कि तू मेरी बदकारी को पूछता और मेरा गुनाह ढूंढता है? गो तुझे मालूम है कि मैं शरीर नहीं हूं और कोई नहीं जो तेरे हाथ से
छुड़ा सके। तेरे ही हाथों ने मुझे बनाया और सरासर जोड़ कर कामिल किया, फिर भी तू मुझे हलाक करता है। याद कर कि तूने गूंदी हुई मिट्टी की तरह मुझे बनाया, और क्या तू मुझे फिर खाक में मिलाएगा? क्या तूने मुझे दूध की तरह नहीं उंडेला और पनीर की तरह नहीं जमाया? फिर तूने मुझ पर चमड़ा और गोश्त चढ़ाया और हड्डियों और नसों से मुझे जोड़ दिया। तूने मुझे जान बख्शी और मुझ पर करम किया, और तेरी निगहबानी ने मेरी रूह सलामत रखी। तो भी तूने ये बातें अपने दिल में छिपा रखी थीं। मैं जानता हूं कि तेरा यही इरादा है कि अगर मैं गुनाह करूं तो तू मुझ पर निगरान होगा और तू मुझे मेरी बदकारी से बरी नहीं करेगा। अगर मैं बदी करूं तो मुझ पर अफसोस, अगर मैं सादिक बनूं तो भी अपना सर नहीं उठाने का, क्योंकि मैं रुसवाई से भरा हूं और अपनी मुसीबत को देखता रहता हूं। और अगर सर उठाऊं तो तू शेर की तरह मुझे शिकार करता है और फिर अजीब सूरत में मुझ पर जाहिर होता है। तू मेरे खिलाफ नए नए गवाह लाता है और अपना कहर मुझ पर बढ़ाता है। नई नई फौजें मुझ पर चढ़ आती हैं, बस तूने मुझे रहम से निकाला ही क्यों? मैं जान दे देता और कोई आंख मुझे देखने ना पाती। मैं ऐसा होता कि गोया था ही नहीं, मैं रहम ही से कब्र में पहुंचा दिया जाता। क्या मेरे दिन थोड़े से नहीं? बाज आ और मुझे छोड़ दे ताकि मैं कुछ राहत पाऊं, इससे पहले कि मैं वहां जाऊं जहां से फिर ना लौटूंगा, यानी तारीकी और मौत और साया की सरजमीन को। गहरी तारीकी की सरजमीन जो खुद तारीकी ही है, मौत के साया की सरजमीन जो बेतरतीब है, और जहां रोशनी भी ऐसी है जैसी तारीकी। आमीन और आमीन।